इतिहास की सबसे खतरनाक रात जब 800 सैनिकों ने 70,000 को हराया। इतिहास की किताबों में कुछ ऐसी कहानियां दर्ज हैं जो वक्त की गर्भ में दब तो जाती हैं, मगर उनका असर कभी मिटता नहीं। ये वो जंगें हैं जो सिर्फ जमीन के टुकड़ों के लिए नहीं लड़ी गई, बल्कि हिम्मत, अकल और इरादे की हदें परखने के लिए लड़ी गई। आज की कहानी भी कुछ ऐसी ही एक जंग की है, एक ऐसा मुकाबला जिसे समझना आसान नहीं और जिसे भूल पाना मुमकिन नहीं। दोस्तों, जरा सोचिए, एक तरफ 800 बहादुर सिपाही और दूसरी तरफ पूरी 70,000 की यूरोपीय फौज। ऐसा लगता है जैसे मौत का सामान तय हो चुका हो, मगर फिर कुछ ऐसा होता है जो सारी दुनिया को हैरान कर देता है। ये कहानी है उस्मानी सल्तनत के उन शुरुआती दिनों की, जब इस नई ताकत ने तुर्की के सीमित दायरे से निकलकर यूरोप की सरहदों पर दस्तक दी थी। उस वक्त दुनिया एक नए मोड़ पर खड़ी थी। ईसाई सल्तनतें बिखरी हुई थीं और इस्लामी ताकतें अपना रास्ता बना रही थी। उस्मानी तुर्कों का सितारा बुलंदी पर था, लेकिन यूरोप को ये उभरती ताकत एक नए तूफान की तरह महसूस हो रही थी। सुल्तान मुराद अव्वल की लीडरशिप में सल्तनत उस्मानिया तेजी से आगे बढ़ रही थी और यूरोप के दरवाजे अब खुलते जा रहे थे। लेकिन हुकूमतें सिर्फ तलवारों से नहीं बनती, और ना ही सिर्फ ज़मीनें जीत लेने से कोई नाम अमर होता है। सच्चा इम्तिहान तब आता है जब हालात तुम्हें पीछे धकेलने की पूरी कोशिश करें, जब दुश्मन की तादाद इतनी हो कि तुम्हारी गिनती उंगलियों पर की जा सके। और ऐसे ही हालात में एक नाम उभरता है, लाला शाहीन पाशा। एक बुजुर्ग मगर तेज दिमाग वाला कमांडर जो सिर्फ जंग नहीं लड़ता, बल्कि इतिहास का रुख बदल देता है। ये कहानी है चालाकी और बहादुरी की, एक ऐसी जंग की जिसे अगर असंभव की जीत कहा जाए तो भी कम होगा। और यही वजह है कि ये लड़ाई आज भी इंसानी हिम्मत का सबसे बड़ा सबूत मानी जाती है। चलिए चलते हैं उस दौर में जब 800 ने 70,000 को धूल चटा दी थी। आज की ये कहानी सिर्फ एक जंग की दास्तान नहीं, बल्कि बहादुरी, अक्लमंदी और ईमानदारी का वो बेमिसाल नमूना है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक ऐसा वाकया जो तारीख के सीने में चाकू की तरह दर्ज है, और जिसने ये साबित कर दिया कि जब इरादे मजबूत हों और रहनुमाई सच्ची हो तो तादाद कोई मायने नहीं रखती। आज हम आपको लेकर चलेंगे 1371 ईस्वी के उस दौर में, यानी आज से तकरीबन 650 साल पहले, जब सल्तनत उस्मानिया ने अपनी पहली सांसें लेनी शुरू की थीं और दुनिया की तारीख का रुख बदलने का इरादा बना लिया था। उस्मानी सल्तनत उस वक्त नई नई कायम हुई थी, लेकिन उसका जज्बा, उसका मकसद और उसकी ताकत तेजी से बढ़ती चली जा रही थी। उस वक्त उस्मानी सल्तनत की राजधानी थी बुरसा, जो आज के तुर्की का हिस्सा है। मगर ये सल्तनत सिर्फ तुर्की में ही नहीं रुकना चाहती थी, उनकी निगाहें यूरोप की सरजमीन पर थी। और उन्होंने ये साबित कर भी दिया जब सुल्तान मुराद अव्वल ने यूरोप के एक अहम शहर इडरना को फतह कर लिया, जो कि उस वक्त सामरिक, तिजारती और सियासी अहमियत का मरकज था। इडरना की फतह यूरोप की तमाम ईसाई सल्तनतों के लिए एक बड़ा झटका थी। वो छोटी छोटी सल्तनतें जो पहले आपस में बरसों से लड़ती आई थी, अब उन्हें अंदाज़ा हो गया था कि अब उनका सामूहिक दुश्मन सामने आ चुका है, और वो है उस्मानी तुर्क। अब अगर उन्होंने मिलकर कोई लहजा इख्तियार ना किया तो उस्मानी फ़ौजें यूरोप के हर कोने तक पहुंच जाएंगी। इन सल्तनतों को एक करने में सबसे अहम किरदार निभाया बुल्गारिया के हुक्मरान शिशमन ने। उसने न सिर्फ अपने सल्तनत की सलामती के लिए, बल्कि यूरोप की बाकी ताकतों को भी एक झंडे तले जमा कर लिया। उनकी एक ही साजिश थी, उस्मानी तुर्कों को यूरोप से मिटा देना। मगर उस वक्त तक उस्मानियों की निगाहें एक और बड़े मकसद पर थी, कुस्तुनतुनिया। एक ऐसा शहर जो सिर्फ अमीरी और रुतबे का मरकज नहीं, बल्कि एशिया और यूरोप को जोड़ने वाला दरवाज़ा था। मगर अभी वहां तक पहुंचने का रास्ता था मेरसा नदी, एक गहरी, चौड़ी और खतरनाक नदी जो दोनों महाद्वीप को जुदा करती थी। उस्मानी हर बार इसी नदी को पार करके
یورپ میں داخل ہوتے تھے اور یہ کام آسان نہیں تھا۔ اب ہوتا ہے ایک ایسا موڑ جو اس داستان کو میل کا پتھر بنا دیتا ہے۔ سلطان مراد اول کچھ بغاوتوں کو کچلنے کے لیے اپنی بڑی فوج لے کر واپس ایشیا کی جانب لوٹ جاتے ہیں، یعنی وہ علاقہ جہاں آج ترکی ہے۔ یورپ کی جانب انہوں نے صرف 800 سپاہیوں کی ایک چھوٹی ٹکڑی چھوڑ دی، جن کی رہنمائی کر رہے تھے لالا شاہین پاشا۔ لالا شاہین کوئی معمولی کمانڈر نہیں تھے، وہ سلطان کے استاد بھی رہ چکے تھے اور ایک پر اثر اور دور اندیش فوجی رہنما تھے۔ انہوں نے کئی جنگیں دیکھی تھی اور ہر بار اپنے تجربے سے دشمن کو شکست دی تھی۔ جیسے ہی یورپ کی فوجوں کو یہ خبر ملتی ہے کہ سلطان اپنی فوج کے ساتھ جا چکے ہیں اور ایڈرنا میں صرف چند سو سپاہی رہ گئے ہیں، وہ اسی موقع کی طاق میں تھے۔ تقریباً 70,000 فوجی اکٹھا کر کے میرٹسا ندی پار کرتے ہیں اور ایڈرنا کی سرحدوں پر جا پہنچتے ہیں۔ جب یہ خبر لالا شاہین تک پہنچتی ہے تو وہ جانتے تھے کہ اب وقت نہیں بچا۔ انہوں نے فوراً ایک خط بھیجا سلطان کو، مگر وہ جانتے تھے کہ وہ خط وقت پر نہیں پہنچے گا۔ اب ان کے پاس دو ہی راستے تھے، یا تو شہر کی چابیاں دشمن کے حوالے کر دیں یا لڑ کر شہادت حاصل کریں۔ لالا شاہین نے دوسرے راستے کو چنا، مگر لڑائی کا ترکیب غیر معمولی تھا۔ انہوں نے چند جاسوسوں کو دشمن کی فوج میں بھیجا۔ جاسوسوں نے وہاں سے جو خبریں بھیجی وہ حیران کر دینے والی تھی۔ دشمن کی 70,000 کی فوج کو اپنے جیت کا اتنا گھمنڈ ہو گیا تھا کہ انہوں نے رات کو پوری طرح جشن میں ڈوبنے کا فیصلہ کر لیا۔ شراب، شور و غل اور غیر ذمہ دارانہ رویہ، یہی ان کا حال تھا۔ لالا شاہین نے ایک نایاب رننیتی بنائی۔ آدھی رات کو جب دشمن بے سدھ پڑا تھا، 800 سپاہیوں نے ایسا حملہ بولا جو اتہاس میں درج ہو گیا۔ حملہ اتنی پھرتی، تیزی اور ہوشیاری سے ہوا کہ دشمن کو لگا جیسے خود سلطان مراد واپس آ گئے ہو، اپنی پوری فوج کے ساتھ۔ ہر طرف چیخ پکار مچ گئی۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ حملہ کہاں سے ہو رہا ہے۔ سامنے عثمانی تلواریں تھیں اور پیچھے خوفناک میرٹسا ندی۔ نہ آگے جا سکتے تھے نہ پیچھے ہٹ سکتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ہزاروں دشمن مارے گئے، کچھ تلوار سے، کچھ ندی میں ڈوب کر۔ اتہاس گواہ ہے کہ میرٹسا کا پانی کئی دن تک لال رہا، اور اس جنگ کا انجام وہ 70,000 کا لشکر جو عثمانیوں کو یورپ سے مٹانے آیا تھا خود مٹ گیا، اور عثمانی سلطنت نے نہ صرف اپنے علاقے بچائے بلکہ دشمن کے کئی قلعے بھی اپنے قبضے میں لے لیے۔ دوستو، یہ تھی وہ تاریخی جنگ جس نے بتا دیا کہ بہادری، ایمانداری اور عقل مندی اگر ایک ساتھ ہو جائیں تو بڑے سے بڑے لشکروں کو بھی شکست دی جا سکتی ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ جنگ صرف تلواروں سے نہیں جیتی جاتی، دماغ اور ارادے کی بھیڑ بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبائیں تاکہ ایسی ہی تاریخی کہانیاں آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔